अस्सलाम वालेकुम। सलीम बुखारी शो से मैं हूं सारा मसूद। नाज़रीन, आज प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम डिस्कस करेंगे मशरिक़ वुस्ता में सूरत हाल मज़ीद हो गई है। एक तरफ तो अमरीकी सफ़ीर खुल्लम खुल्ला ये कह रहे हैं कि कोई भी आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत अब अमरीकी मकासद का हिस्सा नहीं है। अगर कोई आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत बनेगी भी तो किसी मुस्लिम मुल्क की सरजमीन पर बनेगी। तो वहीं दूसरी तरफ ईरान और अमरीका जौहरी मुज़ाकरात जो हैं वो उन पर ख़तरे की घंटी बज रही है। ईरान ने मुज़ाकरात के फेलियर के नतीजे में अमरीकी अड्डों को निशाना बनाने की वार्निंग दे दी है। लेकिन सदर डोनाल्ड ट्रंप अब भी ईरान के साथ मसाइल, मुज़ाकरात और बातचीत से हल करना चाहते हैं। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम डिस्कस करेंगे गुज़िश्ता चंद हफ्तों में पाकिस्तान ने बैनुल अक़वामी सतह पर की है, जिसने न सिर्फ पाकिस्तान की आलमी हैसियत को मजबूत किया है बल्कि भारत जैसे दुश्मन को भी डिफेंसिव पोजीशन पर ला खड़ा किया है। अमरीकी सेंट्रल कमांड के सरबराह जनरल माइकल कुरेला की जानिब से पाकिस्तान को दहशतगर्दी के खिलाफ एक गैर मामूली शराकतदार करार देना इस बात का वाज़ेह सबूत है कि पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी अब रद्द अमल नहीं बल्कि हिकमत अमली पर मबनी है। आज के प्रोग्राम में हम पाकिस्तान की ऐसी सफारती कामयाबियों की बात करेंगे जिन्होंने भारत के बुलंदोबाला दावों को हकीकत की ज़रा है। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम डिस्कस करेंगे नाजरीन, आज पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है। इसमें हुकूमत ने इस बजट को इस्लाहाती और आम आदमी के लिए दोस्ताना करार दिया है। लेकिन क्या ये बजट वाकई तरक्की का जरिया बनेगा या फिर आम आदमी पर मजीद महंगाई का बोझ पड़ेगा? आज के प्रोग्राम में हम बजट को नंबर्स नहीं बल्कि आम आदमी के मसाइल और ग्राउंड रियलिटीज़ की बेस के ऊपर जज करेंगे। इन सब मामलात पर एक कॉम्प्रिहेंसिव एनालिसिस बड़ा इंपॉर्टेंट है। उसके लिए हम बढ़ते हैं बुखारी साहब की जानिब। अस्सलाम वालेकुम बुखारी साहब, कैसे हैं? सारा आप ठीक हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ बुखारी साहब। बड़ी एक इम्पॉर्टेंट बात है कि अमरीकी सफ़ीर ने दो टोक अल्फाज में ये कह दिया कि कोई भी फ़लस्तीनी रियासत जो है वो अब अमरीकी मकासद में शामिल नहीं है। बुखारी साहब, जितनी दफ़ा भी फ़लस्तीन से रिलेटेड जो भी मुआहदे हुए हैं, चाहे वो कैंप डेविड हो, ओस्लो अकॉर्ड्स हो, उसमें दो रियासती हल की बात की गई है। क्या अब अमरीका वाकई दो रियासती हल से पीछे हट रहा है या ये अमरीकी सफ़ीर की अपनी पर्सनल ओपिनियन है? देखिए, बहुत ही गंभीर सूरत हाल है इस वक्त। गज़ा में जो कुछ हो रहा है वो तो हम वक्तन फ़वक्तन अपने नाज़रीन के साथ शेयर करते रहे हैं और पूरी दुनिया के इल्म में है जो कुछ वहाँ हो रहा है। जिस तरह की इंसानियत सोज़ पॉलिसीज़ वहाँ हैं, जिस तरह का सियासती जबर और जिस तरह की नस्ल कुशी के वाक़यात वहाँ हुए हैं और जिसको पूरी दुनिया ने यानी इससे इत्तफ़ाक़ किया है। अगर मैं आपको हवाला दूँ इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का, तो उन्होंने तो मोदी के वारंट गिरफ्तारी जारी किए हुए हैं फॉर कमिटिंग क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी एंड गज़ा में जो फ़लस्तीनियों की नस्ल कशी उन्होंने की है। मेरे ख्याल से हम नाज़रीन को थोड़ा सा ये बता दें कि ये जो थे ना, ये सहूनी माइंडसेट के लोग, ये किराए के मकानों पे रहने के लिए आए थे इस सरजमीन के ऊपर, फ़लस्तीन के ऊपर। ये इनके बाप की मौरूसी जायदाद नहीं थी जी। मुझे एक लतीफ़ा याद आ रहा है, मेरे ख्याल से मैं इससे पहले कि हम सीरियस गुफ्तगू में जाएँ, हिटलर ने अपनी कब्र से एक मैसेज दिया था जो सोशल मीडिया के ऊपर बड़ा वायरल रहा है कि मैं जब इन यहूदियों को मार रहा था, ख़ास तौर से सहूनी माइंडसेट के लोगों को, तो पूरी दुनिया मेरी मुखालिफ थी। फिर मैंने कुछ को छोड़ दिया ताकि दुनिया को पता चल जाए कि मैं क्यों मार रहा था इनको। तो आज पूरी दुनिया के सामने है कि नेतन्याहू जो कुछ कर रहा है वो दैट इज़ ए क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी। वो सिर्फ फ़लस्तीनियों को जान बहक या उनकी जानें नहीं ले रहा है, वो इंसानियत के ख़िलाफ़ जुर्म जो है वो कमिट कर रहा है। और मुझे उन मगरबी ममालिक और ख़ास तौर से अमेरिका की अक्ल और दानिश के ऊपर हैरत है जो अपनी आँखों से ये सब जुल्म व सितम होता हुआ देख रहे हैं और क्रिमिनल खामोशी इख्तियार किए हुए हैं। तो मैं एज एन इंडिविजुअल हमेशा से ये मानता हूँ कि नेतन्याहू अकेला मुजरिम नहीं है, बल्कि उसके साथ ताउन करने वाले मुल्क, उसकी सरपरस्ती करने वाले मुल्क, उसको हथियार देने वाले ममालिक उस नस्ल कशी में बाकायदा हिस्सेदार हैं। एक बार अब आ जाइए जनाब, आपके सवाल की तरफ आते हैं। देखिए, ये वाकई अब तय होना बाकी है कि अमेरिका कहाँ खड़ा है। अमेरिका की क़यादत ने, एक सक्सेसिव लीडरशिप ने हमेशा दो रियासती हल को माना है। अक़वाम मुत्तहिदा की जितनी रेजोल्यूशंस बाद में पास हुई हैं, चाहे वो जनरल असम्बली में हुई हैं, चाहे वो सिक्योरिटी काउंसिल में हुई हैं, उसमें दो रियासती हल को तस्लीम किया गया है कि इसके अलावा कोई इलाज नहीं है। इसी तरीके से कैंप डेविड और ओस्लो अकॉर्ड में भी ये बात मान ली गई थी। तो मेरा ख्याल से या तो ये अमरीकी सफ़ीर इज़ आउट ऑफ हिज माइंड, या वो इतने प्रेशर में हैं इसराइली क़यादत की तरफ से, क्योंकि नेतन्याहू तो किसी को इंसान समझता ही नहीं है, कि उन्हें ये बयान देना पड़ा। लेकिन ये बात उस वक्त कही गई है
جب آج سے کچھ دنوں کے بعد 17 جون کو 3 روزہ بلکہ 4 روزہ کانفرنس ہونے والی ہے نیو یارک میں، جی وچ از دا اکنامک کیپٹل آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ، اور اس کی مشترکہ جو میزبانی ہے وہ کر رہے ہیں فرانس اور سعودی عرب، جی یعنی جو محمد بن سلمان ہے وہ اور پریزیڈنٹ میکرون، دے ول بی دا ہوسٹ. اور ایجنڈا ہی یہ ہے، ایجنڈے دو آئٹمز ہیں ایجنڈے پہ. ایک یہ کہ فلسطین کے 2 ریاستی حل کو یقینی بنایا جائے، بالکل اس کے اوپر ڈسپیوٹ نہیں ہے کوئی، اور دوسرا یہ ہے کہ فلسطین کی ریاست کو تسلیم کیا جائے. ابھی کل ہی جو ہے 3 یورپی ممالک نے، اسپین ہے، ناروے ہے اس میں، اور ایک اور ملک ہے، انہوں نے تسلیم کی ہے فلسطین کی ریاست. آئرلینڈ، جی تیسرا از آئرلینڈ. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب دنیا بڑھ رہی ہے ریاست فلسطین کو تسلیم کرنے کی طرف، آپ فرما رہے ہیں کہ آپ یہ کسی اسلامی ملک میں جا کے قائم کر لیں، جی یہاں تو نہیں ہونی ہے. پہلی بات تو یہ کہ who has authorized the American ambassador to issue such an idiotic statement? He has no capacity to decide the fate of the Palestinian. Anyway, having said جس طرح سے یہ بھی امریکی سفیر کا بیان آیا، اس سے پہلے امریکہ نے ویٹو کیا اس کی یو این کے ریزولوشن کو، اس سے تو یہ لگتا ہے کہ امریکہ پروٹیکٹ کر رہا ہے اسرائیل جو بربریت فلسطین میں کر رہا ہے. دیکھیے یہ نئی بات نہیں ہے. امریکہ نے اسرائیل کو ہمیشہ سپانسر کیا ہے. جی ٹرمپ نے آنے کے بعد اس میں بلکہ اور زیادہ پھرتیاں دکھائی ہیں کہ وہ ویپنز جس کو بین کیا تھا جو بائیڈن گورنمنٹ نے، جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن نے، وہ آ کے انہوں نے نہ صرف بین اٹھا دیا ہے بلکہ وہ فراہم بھی کر دیے ہیں، پہنچا بھی دیے ہیں اسرائیل میں. تو کرائم میں تو یہ برابر کے شریک ہیں، لیکن یہ 2 ریاستی حل سے نہیں ہٹے تھے کبھی. یہ اب کیسے ہوا ہے اور کیوں ہوا ہے یہ میری سمجھ سے بالکل بالا تر ہے. میں ایک عرض اور کروں، وہ یہ ہے کہ یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ جی فلسطین کی ریاست کہیں اور قائم کر لیں جا کے، یہاں تو نہیں ہوگی، یا امریکہ اس سے پیچھے ہٹنا چاہ رہا ہے، یہ صورتحال نہ حزب اللہ کو قابل قبول ہے، نہ حماس کو قابل قبول ہے، نہ حوثیوں کو قابل قبول ہے، اور نہ ہی ایران کو قابل قبول ہے. آپ اس خطے کے سٹیک ہولڈرز کو ایک طرف پھینک کے امریکہ کی مرضی سے کوئی حل جو ہے فلسطین کے اوپر مسلط نہیں کر سکتے ہیں. جہاں تک قربانیاں دینے کا تعلق ہے، سینکڑوں نہیں، ہزاروں، اور اب تو تعداد لاکھوں کو ٹچ کرنے والی ہے، جس میں 60,000 سے اوپر لوگوں نے شہادت نوش فرمائی ہے، اور کوئی 1.5 لاکھ 2 لاکھ کے قریب لوگ جو ہیں وہ زخمی ہوئے ہیں. اتنی قربانیوں کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ فلسطین کے لوگ ہٹ جائیں گے اپنے موقف سے؟ کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا ہے. اسرائیل از بلیڈنگ، اسرائیل ول بلیڈ، کوئی 2 رائے اس کے بارے میں نہیں ہے. تو ایک تو یہ ان کی ذاتی رائے ہو سکتی ہے جس کا ان کو کوئی حق نہیں تھا دینے کا، اور میں اس لیے بھی یہ کہہ رہا ہوں کہ جب یہ سوال اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ترجمان سے کیا گیا، ٹمی بروس جو ہیں، تو انہوں نے اس کا جواب نہیں دیا، ٹال دیا اس کو، اور یہ کہا کہ یہ ان کی ذاتی رائے ہو سکتی ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ امریکہ کے لیے اتنا آسان نہیں ہے پیچھے ہٹنا. امریکہ 2 ریاستی حل سے پیچھے ہٹنے کی نہ مورل پوزیشن میں ہے، نہ قانونی پوزیشن میں ہے. تو لیٹ اس سی ہاؤ دا امریکن لیڈرشپ از گوئنگ ٹو ریئیکٹ ٹو اٹ. اب یہ لیکن بخاری صاحب پوائنٹ یہ ہے کہ کیا کوئی سفیر اتنا بڑا سٹیٹمنٹ دے سکتا ہے وداؤٹ اسٹیٹ آتھرائزیشن؟ دیکھیے جو ہم نے اس غزہ کے جب سے جنگ شروع ہوئی ہے اس کے بعد سے دیکھا ہے تو بہت سارے سفیروں نے بہت ساری باتیں ایسی کہی ہیں جن کا وجود نہیں تھا. امریکن ایمبیسڈر جو اس وقت تل ابیب میں ہیں، ان کے اوپر کیا پریشر ہے میں یہ تو نہیں جان سکتا ہوں، نہ میں جاننے کی پوزیشن میں ہوں، لیکن یہ میں آپ کو ضرور کہہ سکتا ہوں کہ اس کو امریکی حکومت کی پالیسی سمجھنا غلطی ہوگی. کیونکہ اگر امریکہ کی سوچ بدلے گی، اگر امریکہ اپنی اس سوچ سے واپس جائے گا تو اس کا اعلان واشنگٹن میں ہوگا، تل ابیب میں اس کا بیسٹر نہیں کرے گا. ٹھیک ہے جی. دوسری طرف جو اس کے ساتھ ملی جلی صورتحال ہے جو بہت ہی سینسٹیو ہے، وہ ہے امریکہ اور ایران کے جو ڈائیلاگز چل رہے ہیں، جو جوہری مذاکرات ہو رہے ہیں، ان کی فیٹ پر بھی بہت کچھ انحصار ہے چیزوں کا، اور بہت خوفناک چیزوں کا. ایران نے تو 2 ٹوک واشگاف الفاظ میں یہ کہہ دیا ہے کہ اگر یہ مذاکرات ناکام ہوتے ہیں اور ہم پر اس تنازع کی صورت میں کچھ بھی مسلط کرنے کی کوشش کی جائے گی تو ہم اس خطے میں امریکی اڈوں پر حملے کریں گے. یہ کسی چھوٹے بندے نے نہیں کہا ہے، یہ ایرانی حکومت کا موقف ہے. اس کو آشیرواد حاصل ہے خامنائی کی جو ان کے رہبر انقلاب ہیں، اس کو پذیرائی حاصل ہے پزشکیان کی جو وہاں کے صدر ہیں،
اور ایرانی وزیر خارجہ تو ایک مرتبہ سے زیادہ یہ کہہ چکے ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب سے وہ حساس دستاویزات حاصل ہوئی ہیں نا ایران کو, امریکہ اینڈ اسرائیل بوتھ ہیو بیکم ولنریبل. بلکہ اگر میں یہ کہوں کہ صرف امریکہ اور اسرائیل نہیں بلکہ کچھ یورپی ممالک کی بھی حساس ڈاکومنٹس جو ہیں وہ ایران کے پاس ہیں. لہٰذا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کہاں کہاں امریکی اڈے ہیں, کس کس جگہ ہمیں سٹرائک کرنی ہے, ہمیں وہ سب معلوم ہے, ہم اس کے لیے تیار ہیں. بخاری صاحب, یہ ایران کی طرف سے بڑی بولڈ سٹیٹمنٹ ہے. کیا واقعی ایران اس طرح سے کر سکتا ہے یا پھر صرف مذاکرات میں ایک ایڈوانٹیجس پوزیشن لینے کے لیے؟ دیکھیے, ایڈوانٹیجس پوزیشن لینا جو ہے وہ ایران کی خواہش نہیں ہے. ایران مسئلے کا حل چاہتا ہے. ایران پوائنٹ سکورنگ کرنا نہیں چاہتا. اسرائیل کی طرف سے اور امریکہ کی طرف سے مسلسل پوائنٹ سکورنگ ہو رہی ہے. ہم یہ کریں گے تو یہ نہیں کرنے دیں گے, ہم وہ کرنے دیں گے تو یہ نہیں کرنے دیں گے. ڈکٹیشن کا ایلیمنٹ جو ہے وہ امریکہ کی طرف سے ہے, اسرائیل کی طرف سے ہے. ایرانین لیڈرشپ تو یہ واضح الفاظ میں کہہ چکی ہے کہ وی بلیو ان ڈائیلاگ, لیکن ڈائیلاگ شوڈ ناٹ بی پری کنڈیشنڈ. ہم پر کوئی چیز آپ مسلط نہیں کر سکتے. جی بخاری صاحب, سوری ٹو انٹرپٹ, مجھے یہاں پہ ایک بریک لینی ہے. بریک سے واپس آ کر ہم بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ٹو سلیم بخاری شو. بخاری صاحب, ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایران جو ہے وہ فوجی اڈوں کو جو نشانہ بنانے کی بات کر رہا ہے, لیکن ٹرمپ دوسری سائڈ پر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کوئی بمباری نہیں چاہتے, ہم تو ڈائیلاگ سے جو ہے مسئلے کا حل چاہتے ہیں. ٹرمپ کے میرے خیال سے کردار کی داد دینی چاہیے. وہ یہ ہے کہ وہ روکے ہوئے ہیں نیتن یاہو کو کسی قسم کا ملٹری ایڈونچر کرنے سے. جی, ملٹری ایڈونچر کامیاب ہوگا یا نہیں ہوگا یہ تو فیصلہ وقت کرے گا. جو ولنریبلٹی ہے اسرائیل کی وہ ایران ثابت کر چکا ہے. وہ آئرن ڈوم کا جو کانسیپٹ تھا نا کہ اس کے اوپر کوئی ہوائی حملہ نہیں ہو سکتا, اس کو ریزہ کر چکا ہے ایران. اس کے میزائلوں کی بارش نے یہ ثابت کر دیا کہ, اور اس وقت بھی کہا گیا تھا, اور میں ایمانداری سے بلیو کرتا ہوں کیونکہ میں کئی دفعہ ایران گیا ہوں, میں نے ایران کی جو ڈیولپمنٹس ہیں ان کو دیکھا ہے. جو ڈرونز انہوں نے خود بنائے ہیں میں نے وہ بھی دیکھے ہیں, وہ سیٹلائٹ میں کہاں جا رہے ہیں میں نے وہ بھی دیکھا ہے. تو ایران کی طرف سے اس قسم کی بات اگر کی گئی ہے کہ ہم حملے کریں گے تو یہ ان کی سروائیول کا مسئلہ ہے, یہ ان کی قومی سلامتی کا مسئلہ ہے. کیونکہ اگر اسرائیل کوئی مسٹیک کمٹ کرتا ہے, کوئی ملٹری ایڈونچر کرتا ہے, تو خاموشی سے بیٹھ کے مردہ قوم کی طرح سے نہیں رہا جا سکتا, ریئیکٹ کرنا پڑے گا. اگر امریکہ ایران کے اوپر حملے کرنے سے اس کو نیتن یاہو کو روک سکتا ہے, تو مین وائل یہ کیسی ہپوکریسی ہے کہ غزہ میں سارا کچھ جو ہو رہا ہے اس کی پرمیشن دی جا رہی ہے؟ دیکھیے, میں پھر واپس جاؤں گا تاریخ کے حصوں میں. اسرائیل کو یہاں لا کے بسایا اس لیے گیا تھا کہ کوئی بھی اس فتنے کو اپنے ملک میں جگہ دینے کے لیے تیار نہیں تھا. یہ ہسٹوریکل فیکٹ ہے, یہ ہوا میں بات نہیں ہے. لہٰذا تمام ملکوں نے, چاہے وہ یورپ تھا چاہے وہ امریکہ تھا, مکمل سرمایہ کاری کی ان کے اوپر, ان کو پنپنے کے لیے ہتھیار دیے, ان کے پیچھے کھڑے ہوئے, تب یہ فتنہ بڑھ کے اتنا بڑا بن گیا ہے. اس لیے کہ nobody wants these vultures into their land. یہ لکھ لیں آپ میری بات, میں آپ کو یہ ہسٹوریکل پرسپیکٹو میں بتا رہا ہوں. جی, لیکن ہم بات کر رہے تھے ٹرمپ کے ایٹیچیوڈ کی. دیکھیے, گزارش یہ ہے کہ انہوں نے یقینی طور پہ سختی سے روکا ہے. ایک دفعہ پہلے ٹیلی فون کی بحث کی بات ہم کر چکے ہیں ایک ہفتہ قبل, آپ کو یاد ہوگا. جی, ٹیلی فون کے اوپر تلخی ہوئی دونوں کے بیچ, اور اب یہ 40 منٹ کی گفتگو جو ہے اس میں اس نے 2 کوششیں کی. ایک اس نے کہا کہ جی مجھے آپ اجازت دے دیں کہ میں تو ایران پہ حملہ کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا نہیں, میں جو اگلا راؤنڈ, چھٹا راؤنڈ ہونے والا ہے, اس مذاکرات کے نتائج کا انتظار کروں گا, پھر اس کے بعد ہم دیکھیں گے. اور اگر میں آپ کو یاد دلاؤں اور اپنے ناظرین کو بھی, تو پرسوں غالباً ٹرمپ نے یہ کہا تھا کہ ہم ایران کے ساتھ معاہدے کے قریب ہیں جی, اور یہ کسی وقت بھی معاہدہ ہو سکتا ہے. لہٰذا ایران کو جو اعتراضات ہیں وہ یہ ہیں کہ اس میں 2 چیزیں ایسی تھی جو انیشل ڈرافٹ دیا گیا تھا ہمیں, وہ اب اس میں نہیں ہیں. جی, جب تک وہ 2 چیزیں اس میں شامل نہیں ہوں گی کوئی حتمی معاہدہ نہیں ہو سکتا. جی بخاری صاحب, اب نیتن یاہو پر انٹرنلی بھی پریشر پڑ رہا ہے. پارلیمنٹ میں آج پارلیمنٹ کی تحلیل کے لیے ووٹنگ ہونی ہے, تو کیا نیتن یاہو کے اب دن گنے چنے رہ گئے ہیں؟ دیکھیے, نیتن یاہو 2-3 طرح کے مختلف پریشرز میں ہے. بالکل جی. پہلا پریشر تو اس کے اوپر یہ ہے کہ یرغمالیوں کے وارثین جو ہیں, جو ان کے کنبے کے لوگ ہیں, ایک تسلسل سے تل ابیب میں مظاہرے ہو رہے ہیں. حتیٰ کہ جو ریلیز ہوئے یرغمالی وہ بھی ان مظاہروں میں شامل ہیں.
اور جو اس قسم کی داستان انہوں نے آ کے بیان کی ہے، اب وہاں یرغمالیوں کو فلسطینیوں سے نہ پہلے کوئی خطرہ تھا اور نہ اب کوئی خطرہ ہے۔ حماس کے لوگوں نے جتنی مہمانداری ان کی ہے، اس کی تعریفیں پوری دنیا نے خود یرغمالیوں کے منہ سے سنی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یرغمالیوں کو اب خطرہ ہے تو اسرائیل کی بمباری سے ہے۔ پہلے بھی 18 کے قریب یرغمالی ان کی بمباری کے ساتھ ہلاک ہو چکے ہیں۔ اس لیے نیتن یاہو تو جو مرضی کہتا رہے، لیکن ٹرمپ از ان اے ہری کہ کوئی معاہدہ ہو جانا چاہیے، کیونکہ معاہدے کی بنیادی شرط یہ ہے کہ حماس تمام اسرائیلیوں کو چھوڑے گا، یرغمالیوں کو چھوڑے گا، غزہ خالی ہوگا، جنگ مستقل ہوگی، پہلے 60 روز کے لیے ہوگی، پھر مستقل جنگ بندی کی بات کی جائے گی۔ تو جو چیزیں پہلی کمٹمنٹ میں، پہلے معاہدے میں موجود تھی، ایران ان پر انسسٹ کر رہا ہے اور ان کو کرتے رہنا چاہیے۔ لیکن جیسا آپ نے کہا کہ نیتن یاہو کو اندرونی خطرات لاحق ہیں۔ ایک تو خطرہ یہ ہے کہ وہ جو ان کے یرغمالیوں کے جو گھروں والے ہیں وہ ان کی زندگی عذاب کیے ہوئے ہیں، پارلیمنٹ کے اندر جاتے ہیں وہ وہاں ان کو ہزیمت کا سامنا کرنا پڑتا ہے، باہر وہ کوئی جلسہ یا جلوس کر رہے ہوں یا کوئی پریس کانفرنس کر رہے ہوں تو وہاں یرغمالیوں کے وارثین جو ہیں ایک ہنگامہ کھڑا کر دیتے ہیں۔ اب جو یہ پارلیمنٹ کے ٹوٹنے کی بات ہے، توڑنے کی بات ہے، تحلیل کرنے کی بات ہے، اس سے وہ بہت پریشان ہے، اس لیے کہ بڑی ہی ولنریبل پوزیشن میں ہے وہ۔ 120 میں سے 68 سیٹیں ہیں ان کے پاس ٹوٹل۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ دو پارٹیاں بھی علیحدہ ہو جائیں جو ان کی اس وقت اتحادی ہیں تو ناک کے بل گریں گے نیتن یاہو، ناک کے بل گریں گے۔ دوسری طرف ایک اور خوفناک صورتحال جس کا سامنا ہے نیتن یاہو کو، وہ یہ ہے کہ زبردستی بھرتی جو ہوتی ہے فوج میں، اس میں جو ہریدم پارٹی ہے جو بنیادی طور پر کٹر یہودی ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے نوجوان اب فوج میں بھرتی نہیں ہوں گے، حالانکہ پریشر ڈال کے نیتن یاہو نے سپریم کورٹ سے یہ فیصلہ بھی کرایا ہے کہ یہ بھرتی لازمی ہے، لیکن وہ اس کو ریزسٹ کر رہے ہیں، اور دس کین بی اے بریکنگ پوائنٹ، اس سے ان کے اتحاد کو خطرات لاحق ہو سکتے ہیں۔ بخاری صاحب ایک اور خطرہ بھی ہے نیتن یاہو پر، اب گلوبل غزہ مارچ کی بات ہو رہی ہے تو اب انٹرنیشنلی بھی جو ہے وہ اسرائیل پر اور نیتن یاہو پر پریشر ڈلے گا اس سے، تو کیا لگتا ہے کہ اس کا فلسطین کا اب حل ہو جائے گا، اس مارچ کا کوئی پازیٹیو امپیکٹ پڑے گا؟ دو چیزیں بہت خطرناک ہیں اسرائیل کے لیے۔ ایک تو میں نے آپ کو پہلے کہا کہ اگر مذاکرات ناکام ہوتے ہیں، اسرائیل کوئی ملٹری ایڈونچر کرتا ہے تو ایران کی طرف سے جو ریئیکشن آئے گا دیٹ ول بی ویری اسٹرانگ۔ اس پورے خطے میں جنگ کے پھیلنے کے امکانات اس سے زیادہ پہلے کبھی نہیں رہے جتنے اس وقت ہوں گے اگر یہ کانفلکٹ شروع ہو جاتا ہے۔ ایک دوسری بات یہ ہے، وہ کہتے ہیں نا کہ دیر آید درست آید، اٹس ٹو لٹل ٹو لیٹ، لیکن عالمی ضمیر کچھ جاگا ہے، کچھ لوگوں کو خیال آیا ہے غزہ کا، اور اب جو ہے یہ جو غزہ کا عالمی مارچ ہے جس میں 50 ممالک کے لوگ حصہ لیں گے اور یہ جمع ہوں گے کہاں؟ مصر کے قاہرہ میں جمع ہوں گے، اور پھر جب 50 ممالک کے لوگ بھی اس میں شریک ہو جائیں گے اور یہ قافلہ ہزاروں نہیں لاکھوں پر بھی مبنی ہو سکتا ہے، تو یہ مارچ کریں گے رفح کوریڈور کی طرف۔ رفح کوریڈور وہ ہے جس کو مصر کی بے غیرت حکومت نے آج تک کھول کے نہیں دیا ہے، اور اس کے اپنے ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں جس کی وجہ سے اس نے وہ کوریڈور نہیں کھولا، ورنہ اگر وہ دنیا کی طرف راستہ کھل جائے فلسطینیوں کا تو یہ حال نہیں ہونا تھا جو آج ہو رہا ہے، کیونکہ ان کو اس کے ساتھ رسد شروع ہو سکتی تھی، ان کو آرمز کی سپلائی ہو سکتی تھی، بہت سارے کام ہو سکتے تھے، اور خوراک کے حصول کے لیے یہ صورتحال نہیں ہونی تھی اگر رفح کی پٹی کھلی رہتی۔ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن آپ کے عالمی ضمیر کو جاگا ہے، لیکن جب کوئی قوم 75 سال سے آزادی کے لیے لڑی اور وہاں بچوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہو تو سوال یہ نہیں ہوتا کہ انصاف کب ملے گا، بلکہ یہ ہوتا ہے کہ انسانیت کب جاگے گی۔ اور پروگرام میں یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، بریک سے واپس آ کر ہم بات کریں گے پاکستان کی سفارتی فتوحات پر۔ ویلکم بیک ٹو سلیم بخاری شو۔ امریکی محکمہ خارجہ کا ترجمان ٹیمی بروس نے یہ کہا ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ اپنے دور میں مسئلہ کشمیر حل کر سکیں گے۔ بخاری صاحب کیا لگتا ہے کہ ٹرمپ ریلائبل ہیں، کیونکہ پہلے بھی ایسے کافی وعدے کیے جا چکے ہیں، تو کیا اس دفعہ واقعی مسئلہ کشمیر حل ہو جائے گا؟ میرے خیال سے اس دھاگے کو ذرا شروع سے پکڑتے ہیں۔ اگر آپ کو یاد ہو جو 4 روزہ جنگ تھی بھارت کے ساتھ، اس بیچ میں جو ہم نے سفارتکاری کی، جو اپنے دوستوں تک ہم پہنچے، جو دوست ہمارے ہم تک پہنچے، جہاں جہاں ہم نے، ہمارے وزیر اعظم نے، ہمارے
नायब वज़ीर आज़म ने, हमारे वज़ीर ख़ारजा ने जहाँ जहाँ बातें की, उनमें दो चीज़ें नुमायाँ हो गई जो मैं समझता हूँ कि भारत का सबसे बड़ा नुकसान है इस जंग का। एक तो ये कि उसका जो अस्करी गुरूर था, मेरे पास ये, मेरी इतनी बड़ी फ़ौज एंड एवरीथिंग, वो तो दफन हो गया, एक नुकसान। दूसरा नुकसान ये हुआ कि वो जो कोल्ड स्टोरेज में रख के मसला कश्मीर को बैठा था इतने सालों से, वो ना सिर्फ उजागर हुआ बल्कि पूरी दुनिया को ये इदराक हुआ कि जनूबी एशिया में अमन मुमकिन नहीं है जब तक मसला कश्मीर हल नहीं होगा। ये दो बड़े नुकसान हैं जो मोदी ज़ख्म अपने चाट रहा होगा हर रोज़ बैठ के। जी। और अब अमेरिका जैसी सुपर पावर अगर इसकी जिम्मेदारी अपने कंधों पे ले ले, और ये बात प्रेसिडेंट ट्रंप ने अब नहीं कही है, या ये तो टमी ब्रूस कह रहे हैं ना, जो उनके तर्जमान हैं। अगर आपको याद हो, जो ही जंगबंदी का ऐलान हुआ था तो उस वक्त भी उन्होंने कहा था कि मुझे ये खुशी है कि एटमी जंग बच गई है इस खित्ते में, दोनों ममालिक ने हमारी बात सुनी है और जंगबंदी कर ली है, और अब मुझे ये इदराक हो गया है कि मसला कश्मीर हल किए बगैर जनूबी एशिया में अमन नहीं हो सकता। तो ट्रंप हैज स्टेटेड हिज पोजीशन मच अर्लियर। ये तो एक पॉलिसी स्टेटमेंट है अब। बिल्कुल। और एक बात बिल्कुल तय है कि अगर इस वक्त कोई मसला कश्मीर हल करवा सकता है तो वो अमेरिका ही है। क्यों? यूनाइटेड नेशन में ये मसला पड़ा हुआ है 7 दहाइयों से। जी। सिक्योरिटी काउंसिल के बारे में ये आम तासुर है कि जब तक अमेरिकी प्रेसिडेंट की आंख का इशारा ना आए, नथिंग हैपन्स देयर। आपने देख लिया कि गजा के हवाले से कोई करारदाद पास नहीं हुई है। 2 दफ़ा तो अमेरिका वीटो कर चुका है ऑलरेडी। ऐसे ही है। तो अगर अमेरिका ये जिम्मेदारी लेगा तो वर्ल्ड कम्युनिटी हमारे साथ खड़ी होगी। यानी इंटरनेशनल ओपिनियन जो है, चाहे वो अक़वाम मुत्तहिदा की सूरत में जनरल असम्बली में है, चाहे वो सिक्योरिटी काउंसिल में है, हमें वहाँ पजीराई मिलेगी हमारे मौक़िफ़ को। तो कश्मीरियों का मसला हल कराने के लिए अगर आज कोई मोस्ट रेलेवेंट आदमी है तो वो प्रेसिडेंट ट्रंप है। जी बुखारी साहब, मैं समझती हूँ पाकिस्तान की बहुत बड़ी सफारती फतह, और पाकिस्तान की सफारती फतह ये भी है कि अब अमेरिका पाकिस्तान की जो दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान का किरदार है उसको सराह रहा है। अमेरिकी सेंट्रल कमांड के सरबराह जनरल माइकल कुरेला ने क्या कहा है वो सुने, फिर हम उस पर तबसरा लेंगे। बुखारी साहब, भारत को तो मुंह की खानी पड़ गई है। वो तो पाकिस्तान को जो है वो टेररिज्म से लिंक करना चाह रहे थे, लेकिन अब तो आलमी सतह जो है वो पाकिस्तान की फाइट अगेंस्ट टेररिज्म को जो है वो सराह रही है। देखिए, पहली बात तो ये है कि ये जो जनरल कुरेला है, इन्होंने जो कुछ कहा, मेरे ख्याल से उसके बाद तो हिंदुस्तान को मुंह दिखाने के लिए भी इस काबिल भी नहीं छोड़ा है उन्होंने। लेकिन मैं ज़रा थोड़ा सा पीछे जाना चाहूँगा। अगर आपको याद हो कि इंटरनेशनल वॉर अगेंस्ट टेररिज्म जो थी, उसमें पाकिस्तान एक कलीदी किरदार आज से नहीं है, बल्कि जब से अफ़गान जंग ख़त्म हुई थी उसके बाद से इंटरनेशनल वॉर ऑन टेरर में हमने बहुत बड़ी बड़ी मार्का आराइयाँ की हैं। 3 तो हमने मिलिट्री ऑपरेशन किए थे, राह निजात, ज़रब अज़ब और रद्दुल फसाद। इट वाज ए फाइट अगेंस्ट टेररिज्म। हम दुनिया की जंग जो है वो हमने लड़ी है, और इसको भी रिकग्नाइज़ किया गया था पूरी दुनिया में। लेकिन आज जनरल कुरेला ने जो कुछ कह दिया है, उसके बाद तो मेरे ख्याल से कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। हिंदुस्तान के इल्ज़ामात के बारे में तो अब सोचना भी नहीं चाहिए, इसलिए कि एक हिस्ट्री बहुत बड़ी है। अगर मैं शुरू हूँ तो पता लगेगा उसामा बिन लादेन के यानी मर्डर से लेके और उससे पीछे आप चले जाएं तो एक लंबी तारीख़ है जिसमें हमने इंटरनेशनल वॉर अगेंस्ट टेरर में नुमायाँ किरदार अदा किया है, और इस किरदार को हमेशा सराहा गया है। लेकिन इस सूरत हाल में जब हिंदुस्तान दुनिया भर में ये प्रोपागेंडा करने की कोशिश कर रहा है पहलगाम को लेके, तो कोई बात नहीं सुन रहा उनकी, बल्कि उनको ये बताया जा रहा है कि नहीं भाई, जो आप कह रहे हैं दिस इज़ ऑल नॉनसेंस, इडियोटिक। असल सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान इज़ एन इंटरनेशनल पार्टनर इन फाइट अगेंस्ट टेररिज्म, और दाइश विच इज़ ए कॉमन थ्रेट टू द अमेरिकन एज वेल एज पाकिस्तान। अगर आपको याद हो, उसकी तफसील भी खुद जनरल कुरेला बता रहे थे कि कितने अटैक हुए हैं पाकिस्तान के जो जनूबी एरियाज़ हैं, जो बलूचिस्तान है, ये KPK है। कहने का मतलब ये है कि जब आपके किरदार को अगेंस्ट टेररिज्म पजीराई मिलेगी एट दैट लेवल, तो हिंदुस्तान जितना मर्जी प्रोपेगेंडा करता रहे, नोबडी विल लिसन टू इट। ठीक है जी, एक तो बात ये है। बुखारी साहब, अब बिलावल भुट्टो जो हैं वो अच्छे तरीके से पाकिस्तान के सफारती मिशन पर हैं, और उन्होंने अभी ये कहा है कि अमेरिका को भारत को कान से पकड़कर भी अगर मुज़ाकरात की टेबल पर लाना पड़े तो ज़रूर लाना चाहिए। उन्होंने क्या कहा है वो सुनते हैं, फिर आपसे उस पर तबसरा लेंगे।
भारत का जो पैगाम है, जो ऐलानात है, जो बयानात है, वो तो प्रेसिडेंट ट्रंप के इंडिया वांट्स टू सैबोटेज प्रेसिडेंट ट्रंप्स पीस एफर्ट। अमेरिका ने वाज़े, प्रेसिडेंट ट्रंप ने वाज़े तौर पे कहा है, बार बार कहा है कि अमन होना चाहिए, डायलॉग होना चाहिए, बातचीत होना चाहिए, मीडिएशन होना चाहिए, कश्मीर का मसला से लेके तमाम मसले के हल होना चाहिए। और ये बड़े नेक ख्वाहिशात है, बल्कि पाकिस्तान ये समझते हैं ख्वाहिशात क्या, ये तो हमसे वादे किए गए। और प्रेसिडेंट ट्रंप इज अ मैन ऑफ हिज वर्ड, एंड इंशाल्लाह ताला वो जरूर ये कोशिश करेगा कि हम सब के दरमियान ये बातचीत हो और हम अमन की तरफ बढ़े, कि दुनिया के इंटरेस्ट में है कि भारत और पाकिस्तान के दरमियान अमन कायम किया जाए। तो भारत कानूनी तौर पे ना सस्पेंड कर सकता है, ना ख़त्म कर सकता है। इंडस वाटर ट्रीटी मौजूद है, लागू है। पाकिस्तान और भारत इंडस वाटर ट्रीटी पे पाबंद है। जी बुखारी साहब, क्या कहेंगे आप इस देखिए, पहली बात तो यह है कि मेरे ख्याल से अप्रिशिएट करना चाहिए जो बिलावल की ज़ेर क़यादत जो डेलीगेशन बाहर गया था, इट हैज़ डन वंडर्स। मैं क्यों कह रहा हूँ ये, देखिए, एक तो ये कि उन्होंने ये साबित कर दिया है कि इस खित्ते में एटमी जंग रुकवाने में प्रेसिडेंट ट्रंप का बहुत बड़ा किरदार है, जिसको मुसलसल भारत जो है वो डिनाई कर रहा है। ट्रंप ये कहते हैं कि ये जंग मैंने रुकवाई है, इसलिए कि द टू एटॉमिक नेबर वर वेरी क्लोज टू एटॉमिक वॉर। एक दूसरी बात ये कि उन्होंने कश्मीर के मसले का जिक्र भी उस वक्त भी किया था। तो अगर इतनी बड़ी जो डेवलपमेंट है उसको बिलावल ने इंटरनेशनल फोरम्स पर जाके इंटरनेशनल लीडर के साथ मुलाकातों में, इंटरेक्शन में उसको और उजागर किया है, और यहाँ तक कहा है जो डिप्लोमेटिकली, आई डोंट नो हाउ इट विल बी सीन, कि अमेरिका इज़ इन ए पोजीशन टू कैच इंडिया फ्रॉम इट्स ईयर एंड ब्रिंग इट टू द नेगोशिएशन टेबल। क्यों वो कह रहे हैं ये? वो इसलिए कह रहे हैं कि ट्रंप को ये क्रेडिट है कि उन्होंने यूक्रेन और रशिया को बिठाया मुज़ाकरात की टेबल पे, उन्होंने इसराइल और हमास को बिठाया, उन्होंने इसराइल, हमास और ईरान को बिठाया। तो वो कह रहे हैं कि वो इस पोजीशन में हैं, इतना उनका इन्फ्लुएंस है कि वो अगर चाहें तो हिंदुस्तान को कान से पकड़ के मुज़ाकरात की टेबल पे ला सकते हैं। कश्मीर का सलूशन वो कहते हैं हिंदुस्तान कभी जंग से हासिल नहीं कर। जी बुखारी साहब, सॉरी टू इंटरप्ट, मुझे यहाँ पे एक ब्रेक लेनी है। ब्रेक से वापस आकर हम बात करेंगे बजट पे, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद खुशामदीद। बुखारी साहब, एक तरफ तो ऑस्टेरिटी मेयर्स की विफाक बात करता है, दूसरी तरफ स्पीकर नेशनल असेंबली और चेयरमैन सेनेट की जो तनख्वाहें हैं वो 21 लाख तक ले गए हैं। ये किस तरह के ऑस्टेरिटी मेयर्स हैं? इसको किस तरह से जस्टिफाई किया जा सकता है? देखिए, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने इसका जवाब दिया। ये सवाल पूछा गया था उनसे जी। उन्होंने कहा कि 2016 में लास्ट टाइम सैलरीज बढ़ी थी MNA, MPs और सेनेटर्स की 10%। हर जो शख्स कोई काम कर रहा है स्टेट के लिए 10% उसकी सैलरी हर साल बढ़ती है। ज़रा लगाइए, 2016 से 2026 आ गया है, 10 साल। 10 को अगर आप 10 से ज़रब दें तो 100% इंक्रीज़ तो खटाक पे पड़ी है ना। तो ये कहते हैं कि चूँकि इनकी सैलरी पिछले 10 साल से नहीं बढ़ी थी, लिहाजा प्रेशर आया हम पर और हमें यकमुश्त बढ़ानी पड़ी, क्योंकि अगर हम इसको डेफर करते तो ये एक्यूमुलेट होकर और ज़्यादा नुकसान होता। तो ये उनका जवाब है। आप इससे सहमत हैं? जवाब प्लॉजिबल है। अगर ये वाकई ठीक है कि 2016 से उनकी सैलरी नहीं बढ़ी है, तो उन्होंने कोई बच्चे नहीं मारे हुए किसी के, उनको भी वही हक है जो मुझे और आपको हासिल है। अगर फेडरल गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज़ की सैलरियाँ बढ़ती हैं, प्रोविंशियल एम्प्लॉइज़ की सैलरियाँ बढ़ती हैं, और इसी वर्चू से प्राइवेट सेक्टर में सैलरियाँ बढ़ती हैं, तो फिर बढ़नी चाहिए। लेकिन बुखारी साहब, वो तो सोलर पे जो टैक्स लगाया उसको भी जस्टिफाई कर गए हैं। देखिए, उन्होंने इसकी भी वजाहत दी है। 2 तरह के सोलर्स हैं। एक वो हैं जो इम्पोर्ट होते हैं क्रूड फॉर्म में, और यहाँ पर उनको वैल्यू एडेड किया जाता है जी। उसके ऊपर तो टैक्स था और आने वाली पर नहीं था। तो वो कह रहे हैं कि जो डोमेस्टिक इंडस्ट्री थी वो सफ़र कर रही थी इस वजह से कि आपने उनको तो एग्जम्प्ट किया हुआ और हमारे पर टैक्स है, इसलिए हमें लगाना पड़ा। जो एक इम्पॉर्टेंट बात उन्होंने की, मेरे ख्याल से उसका तज़किरा बहुत ज़रूरी, क्योंकि टाइम हमारे पास ज़्यादा नहीं है। वो ये कहते हैं कि हमने इस साल इन्फोर्समेंट के ज़रिए, यानी फोर्स करके 400 अरब डॉलर रुपए जो हैं वो टैक्स इकट्ठा किया है। 2 ही तरीके हैं वो कहते हैं, या आप इन्फोर्समेंट कर लें और टैक्स रिकवर कर लें, या फिर नया टैक्स लगा लें। नया टैक्स अगर लगाते जाएंगे हर साल, वो तो हमारी तो ऐसी तैसी हो जाएगी। लिहाजा इन्फोर्समेंट के लिए वो कहते हैं इसको कानून बना दें। उन्होंने पार्लियामेंट से कहा है कि इसके हवाले से आप लेजिस्लेशन करें, ताकि हम इन्फोर्समेंट करके जिन्होंने देना है टैक्स उनसे हर सूरत टैक्स लें।
یہ نہیں کہ جو دے رہے ہیں ان کے اوپر ہی بوجھ ڈالا جاتا رہے. اٹس اے ویری پلازیبل اینڈ لاجیکل بات. جی لیکن بخاری صاحب ہمیں انفورسمنٹ تو پہلے بھی ہوتی دکھائی نہیں دی, تو کیا یہی چانسز ہیں کہ ٹیکس لگا کے اس کو جو ہے ہدف کو پورا کیا جائے گا؟ انہوں نے مثال دی ہے کہ اس سال ہم نے انفورسمنٹ کے ذریعے $400 ارب اکٹھا کیا ہے, اور اسی وساطت سے انہوں نے قانون سازوں سے کہا ہے, سینٹ سے, نیشنل اسمبلی سے, خدا کے لیے اس کو قانون بنا دیں کہ ہم نئے ٹیکس لگانے کی بجائے زبردستی ان سے ٹیکس لیں جن کو ٹیکس دینا ہے. آئی تھنک دیٹس اے بیٹر آپشن. جی ایک تو یہ ہو گیا. دوسری بات یہ ہے کہ حکومت کی اکنامک پالیسیز جو ہے, لاسٹ جملہ, جی ہر حکومت کی اکنامک پالیسی کو چیک کرنے کے لیے ایک کرائیٹیرین ہے, دیٹ از اسٹاک ایکسچینج. جی اسٹاک ایکسچینج از آن اٹس ہسٹریز ٹاپ. جی یہ بجٹ مجھے تو لگتا ہے کہ بین الاقوامی اداروں کو تو سیٹسفائی کیا ہے اس نے, لیکن کیا یہ پاکستان کے عام شہریوں کو ریلیف دے سکے گا؟ یہ تو آنے والے وقت میں ہماری معیشت اور معاشرہ خود ڈیسائیڈ کرے گا. پروگرام کا وقت ہو گیا ختم, ہمیں دیجیے اجازت, آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.